कौमी आवाज़ के नाजरीन खुश आमदीद। अब तो आपको हमारी वीडियोस का यकीन आ गया होगा जिसमें हम अक्सर कहा करते थे कि नया ब्लॉग बन चुका है, कोई किसी गलत फहमी में ना रहे। शायद ये ब्लॉग बहुत पहले बन चुका होता, लेकिन इसमें देर होने की असल वजह पाकिस्तान की साबका हुकूमतें थीं। लेकिन छोड़ें अब उन खोटे सिक्कों का क्या जिक्र करना। अब बात करते हैं मुस्लिम उम्मा के नए इत्तेहाद की, बात करते हैं तुर्क सदर के दबंग ऐलानात की, बात करते हैं अरब ममालिक की तबाही की, हम बात करते हैं अमेरिका, इसराइल और भारत की, जो इस वक्त पूरी दुनिया में तन्हा और बेबस होते नजर आ रहे हैं। आइए दोस्तों, वीडियो के इंतहाई अहम मालूमात की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हम आपसे शेयर करेंगे कि तुर्क सदर क्यों एक नया तुर्की बनाने जा रहे हैं। क्या सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रख दी गई है? क्या सल्तनत उस्मानिया के दौर की शुरुआत होने लगी है? इस पूरे निज़ाम में पाकिस्तान और चीन का क्या किरदार है, आइए आपके साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। दोस्तों, दुनिया में दो बड़े ब्लॉक बन चुके हैं, जिसमें एक तरफ अमेरिका, इसराइल के इत्तेहादी मौजूद हैं और दूसरी तरफ चीन और पाकिस्तान के इत्तेहादी मौजूद हैं। और बस ये बात अपने जहन नशीन कर लें कि मुस्तकबिल में अगर कोई जंगें हुई, अल्लाह ना करे कि हों, लेकिन अगर हुई तो वो इन दो बड़े ब्लॉक्स में ही होंगी। इन दो बड़े ब्लॉक्स में कौन कौन से ममालिक शामिल हैं, ये बताने से कबल हम आपको बताते हैं कि क्यों तुर्क सदर ने अचानक मगरबी तुर्की को नए तुर्की में बदलने का फैसला किया है। मुबस्सरीन का कहना है कि उर्दगान तुर्की को रूस और चीन की तरफ बढ़ा रहा है और वो आहिस्ता आहिस्ता यूरोपीय यूनियन और अमेरिका के इत्तेहादियों की लिस्ट से बाहर निकलना शुरू हो गया है। इसकी बड़ी वजह अमेरिका की दोगली पॉलिसियां हैं। एक तरफ वो अरब ममालिक को ग्रेटर इसराइल के चक्कर में मजबूत कर रहा है, उन्हें दिफाई आलात खुलेआम फराहम कर रहा है, और दूसरा तुर्की पर हथियार खरीदने या मुआहदे करने की आड़ में पाबंदियां लगा रहा है। उर्दगान ने फैसला कर लिया कि वो अब मजीद अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के साथ मिलकर नहीं चल सकता। यूनान और कब्रस के मामले में भी तुर्की को नीचा दिखाने की कोशिशें की जाती रही हैं, लेकिन अब उर्दगान नए तुर्की की तलाश के लिए निकल पड़े हैं। तुर्क सदर तैयब उर्दगान ने अपने दौरे इक़्तिदार को तूल देने के लिए नए आइन का अंदिया दे दिया है। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक तैयब उर्दगान ने कहा कि यह मुनासिब वक्त है कि मुल्क में नए आइन पर बहस की जाए। उन्होंने कहा कि अगर इत्तेहादियों में इत्तफाक़े राय हुआ तो मुस्तक़बिल में नए आइन पर काम कर सकते हैं। उर्दगान का कहना था कि तुर्की के मसाइल की वजह यह है कि हमेशा आइन को काबिज़ों ने मुरतब किया। यहाँ तुर्क सदर का इशारा गैर मुल्की और मगरबी ताकतों की तरफ ही था। सदर उर्दगान ने अपने खिताब में कहा कि तुर्की के गुज़िश्ता दोनों आइन ऐसे हैं जिनमें मुल्की सियासत पर फौज की निगरानी के असरात मौजूद हैं, लेकिन अहम बात यह है कि मुल्की आइन के तौर पर इन दोनों दस्तूरी दस्तावेज़ात की मंजूरी फौज की तरफ से बगावत और इक़्तिदार पर कब्जे के बाद दी गई थी। उन्होंने कहा कि नए आइन की तैयारी का वक्त आ गया है। दोस्तों, पिछली एक दहाई से नेटो का एक अहम रुकन और यूरोपीय यूनियन की रुकनीत हासिल करने का ख्वाहिशमंद तुर्की उभरती ताकत के तौर पर सामने आ चुका है, जो फ्रांस और अमेरिका जैसे ताकतवर मुल्कों को खुलेआम चैलेंज कर रहा है। नेटो में अमेरिका के बाद दूसरी बड़ी फौज रखने वाले तुर्की ने कई खतरात मोल लिए हैं। शाम, इराक, जनूबी कफकाज, लीबिया और मशरकी बहर रूम के इलाकों में तुर्की सूरत हाल को अपने हक में करना चाहता है। यह तर्ज अमल तुर्की की खारजा पॉलिसी में बुनियादी तब्दीलियों की निशानदही करता है। माजी में तुर्की ने बैरूनी मुहिम जोई को मुकम्मल तौर पर तर्क कर दिया था। दोस्तों, जदीद तुर्की की क़यादत करने वाले उर्दगान 2003 से 2004 तक वज़ीर आज़म रहे, जिसके बाद बतौर सदर वो मुल्क की क़यादत कर रहे हैं। इनकी क़यादत में तुर्क खारजा पॉलिसी रवायती रास्ते से हटकर तुर्की को ताकतवर बनाकर खुद को आलमी रहनुमा के तौर पर मनवाने और दूसरा फ़ाल खारजा पॉलिसी अपनाते हुए अपनी हुकूमत को अंदरूनी तौर पर मुस्तहकम करने पर मरकूज़ है। उर्दगान ने 2002 के इंतखाबात में 43% वोट लेकर इक़्तिदार हासिल किया। इब्तिदा से इनको इस्लाम पसंदी की वजह से तुर्की की सेकुलर इशराफिया और फौज ने शक व शुबा की नज़र से देखा। इब्तिदा में उन्होंने इंसानी हकूक़ और आज़ादी सहाफ़त के हवाले से
بہتری اور سول سوسائٹی کو طاقتور بنانے کے لیے متحرک کردار ادا کیا تاکہ ترکی کی طاقتور فوجی اشرافیہ کے مقابلے میں یورپ اور مغرب میں زیادہ مقبولیت حاصل کی جا سکے۔ جمہوری راستہ اختیار کرنے کے کچھ اضافی فوائد بھی ہوئے، جس میں اسلامی اور جمہوری بیانیے کی آمیزش کی گئی اور بتایا گیا کہ اسلام اور جمہوریت ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں، جس نے مشرق وسطیٰ کے شہریوں کو اپنی گرفت میں لیا۔ ترکی کو ایسی مقبولیت پہلے کبھی حاصل نہیں ہوئی تھی۔ اردوغان ورلڈ آرڈر کو ناانصافی قرار دیتے ہوئے اس کے خلاف ہیں۔ ان کی خارجہ پالیسی کے گرو احمد داد اوغلو نے ترکی کو مرکزی طاقت بنانے کا خیال پیش کیا تھا، جس کا مقصد اس خطے اور اس سے آگے ایک با اثر کردار ادا کرنا تھا، جو اس وقت طیب اردوغان اور ترکی بخوبی ادا کر رہا ہے۔ دوستو، ترکی میں ایک بار پھر طاقتور بن کر ابھرنے کا بیانیہ پھیل چکا ہے۔ ترک حکومت ویڈیوز بنا کر عثمانی سلطنت کے دور کی یاد تازہ کر رہی ہے۔ اس سارے معاملے میں کہیں نہ کہیں پاکستانی وزیر اعظم عمران خان، جو ریاست مدینہ کا نعرہ بلند کر رہے ہیں، اردوغان کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں۔ پاکستان نے بھی عرب ممالک سے رخ موڑ کر چین اور روس کی طرف کر لیا ہے، کیونکہ مستقبل اب امریکہ نہیں، چین اور روس ہی ہیں۔ اس لیے ترکی اور پاکستان نے مل کر چین اور روس کا ہاتھ تھام لیا ہے۔ دوستو، یہ تمام ممالک ایک دوسرے کو مضبوط سے مضبوط تر بنا رہے ہیں۔ چین، پاکستان، ترکی اور روس ایک دوسرے کے ساتھ خطرناک ہتھیاروں کا تبادلہ کر کے ایک دوسرے کا دفاع ناقابل تسخیر بنا رہے ہیں۔ عرب ممالک اس وقت امریکہ اور اسرائیل کے چنگل میں بری طرح پھنسے ہوئے ہیں، اور یقین کریں یہ امریکہ کی پرانی گیم ہے۔ وہ اپنے ہی دوست ممالک اور اتحادیوں کو اندیکھی جنگوں میں دھکیلے رکھتا ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے ہی امریکی اسلحہ ساز کمپنیوں کا ہتھیار فروخت ہوتا ہے، اور یوں امریکہ کا بھی حقہ پانی چلتا رہتا ہے، کیونکہ اگر امریکہ جنگیں نہیں کروائے گا تو پھر امریکہ سے اسلحہ کون خریدے گا؟ یہی وجہ ہے آج سعودی عرب اور ایران پر جنگ کے سائے منڈلا رہے ہیں۔ کسی بھی وقت ایران اور سعودی عرب میں جنگ ہو سکتی ہے۔ ترکی اور پاکستان نے بہت کوشش اور سمجھایا ان عرب ممالک کو کہ وہ امریکہ اور اسرائیل کے جھانسے میں نہ آئیں، لیکن ان عرب عیاش حکمرانوں کو اپنی بادشاہت کی فکر زیادہ تھی، اس لیے انہوں نے گریٹر اسرائیل کا نعرہ بلند کرتے ہوئے امریکی بلاک میں شمولیت اختیار کر لی۔ اب حالات اور اتحاد بدل چکے ہیں۔ ترکی نے روس اور چین کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے۔ اردوغان کی خارجہ پالیسی کا سب سے حیرت انگیز موڑ امریکہ اور نیٹو کی زبردست مخالفت کے باوجود روس سے S-400 اینٹی ایئر کرافٹ میزائل خریدنا تھا۔ نیٹو اور امریکہ نے بار بار مطالبہ کیا کہ اس خریداری سے روسی ٹیکنیشین کو امریکی ساختہ F-35 جنگی طیاروں کی جدید ٹیکنالوجی تک رسائی حاصل ہو جائے گی، لیکن پھر بھی اردوغان نہ ٹلا۔ اردوغان نے $2.5 ارب کے میزائل نظام کی خریداری کی اور امریکہ پر واضح کر دیا کہ اب ترکی کو ڈرانے اور دھمکانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ حال ہی میں ترکی نے پہلی بار میزائل سسٹم کا تجربہ کر کے کھلے عام واشنگٹن کو چیلنج دیا تھا اور امریکی پابندیوں کا خطرہ مول لیا۔ اردوغان کی موجودہ جارحانہ پالیسیوں نے ترکی کا خطرناک ایجنڈا دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیا ہے کہ ترکی اب کسی قسم کی پابندیوں اور دھمکیوں سے ڈرنے والا نہیں۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔